बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे, वो है इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इकबाल कहते हैं कि मैंने सारा दीन पढ़ा है, सारा कुरान पढ़ा है। मैं बनज़रे गायब जब सारी चीज़ों को देखता हूँ तो इकबाल कहने लगे, मैं इस नतीजे पे पहुँचा हूँ कि मग़ज़ कुरान, रूह ईमान, जाने दीन। और लोग कहने लगे, इकबाल जल्दी बताओ ये क्या है? तो इकबाल कहने लगे, खसत खुब्बे रहमत लिल आलमीन। सुबहान अल्लाह। मैं तो यही समझा हूँ कि मग़ज़ कुरान, रूह ईमान, जाने दीन, ये सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का नाम है। प्यारे व्यूअर्स, कितना प्यारा इकबाल ने बताया है ना कि ये सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का नाम है। हज़रत उमर फ़ारूक से बड़ा दोस्त तो आपका कोई नहीं होगा, और हज़रत उमर फ़ारूक जैसा बासूल बंदा भी कोई नहीं होगा। एक दफ़ा अबू सुफियान ने गली में घर के सामने ईंटें रखकर जगह बना ली, तो हज़रत उमर को पता चला तो कहने लगे, जैसे ये ईंटें लगाई हैं वैसे उखेड़ोगे। आपने लोगों को गली में रास्ता तंग करके रख दिया है। तो उसूल पसंद आदमी, उसूल की बात आए तो बेटे को भी माफ़ी नहीं, किसी को भी माफ़ी नहीं। बड़े उसूल पसंद। इतने लोगों ने कहा, उमर तो बड़ा उसूल पसंद है। मस्जिद नबी की गली में जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास का परनाला लगा हुआ है, वो लोगों के कपड़े कीचड़ से भर देता है, वो तुझे नज़र नहीं आता? तो जनाब हज़रत उमर फ़ारूक फरमाने लगे, उतार देते हैं। पर नाले की भी क्या बात है, उसूल पसंदी है तो उतारते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक गए और वो इतना ऊंचा था कि आप ऊंट के ऊपर बैठ गए। ऊंट के ऊपर बैठकर आपने परनाला पकड़कर खींचा और उखेड़ दिया। हज़रत अब्बास के घर वालों ने कहा, उनके घर वालों से कहा कि आपके घर के 4 कोने हैं और घर के किसी और कोने में लगा दो। ये ज़रूरी नहीं कि ये नमाजियों वाली जगह पर लगाया जाए और नमाजियों के कपड़े ख़राब हों। ये कहकर आप आ गए। किसी की जुर्रत ना थी कि बात करे। हज़रत अब्बास आए तो लोगों ने कहा कि उमर ने परनाला खेड़ दिया है। आप कहने लगे, घर के 4 कोने हैं, कहीं और लगा दो। तो हज़रत अब्बास मुस्कराए। लोगों ने कहा कि उन्होंने परनाला उखेड़ दिया और आप मुस्कराते हैं। आपने कहा, जैसे इसने खेड़ा है वो खुद लगा के जाएगा। लोगों ने कहा, वो उमर है, उसको शैतान उसको देखकर रास्ता बदल लेता है। तो आपने कहा, मैंने कह दिया ना, उमर खुद लगाएगा, तो इंशाल्लाह उमर ही लगाएगा। हज़रत अब्बास मस्जिद में आए, नमाज़ पढ़ी तो उमर खुद हज़रत अब्बास से कहने लगे, हजूर आपसे उम्मीद तो नहीं थी, जगह भी है, फिर ज़रूरी है कि परनाला उसी कोने में लगे जहाँ से नमाजी गुज़रते हैं, नमाजियों के कपड़े गंदे होते हैं। हज़रत अब्बास कहने लगे, उमर 4 कोने हैं, जगह भी है मेरे पास परनाले की, लेकिन मैंने कई दफ़ा सोचा उखेड़ दूँ, पर मैं भी उसी गली से गुज़रता हूँ। मेरे कपड़े भी कई दफ़ा कीचड़ से गंदे हुए, पर मजबूरी ये है कि ये परनाला मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से लगाया था। चलो अब उखेड़ दिया है तो ठीक है, मैंने उनकी मोहब्बत में नहीं उखेड़ा। जनाब उमर फ़ारूक कहने लगे, पहले क्यों नहीं बताया आपने? आप मेरे कंधों पर चढ़ जाएं, खुद लगाइए। हज़रत अब्बास पर नाला लगा कर उतरे तो हज़रत अब्बास भी रो पड़े और हज़रत उमर भी रो पड़े। तो देखिए प्यारे व्यूअर्स, ये थी हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों की मोहब्बत। और फरमाया, हम ये नहीं देखेंगे कि क्या वजह है, हम सिर्फ ये देखेंगे कि इसकी निस्बत हजूर से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जहाँ लग गए वहाँ सारी वजूहात ख़त्म हो गई। असल में हमने अपने बच्चों को वो रंग, वो मिजाज हम लोग नहीं दे सके जो आजकल के बच्चों को देना चाहिए। आज वो बच्चे मोबाइल पर गेमें खेलते नज़र आते हैं, मैसेजेस करते नज़र आते हैं, बल्कि अब अगर हम उन्हें वो रंग, वो मिजाज, वो इश्क़ रसूल देते तो वो मस्जिदों में बैठकर नात ख़्वानियाँ कर रहे होते। हजूर के इश्क़ में हज़रत बरा बिन तलहा
ان کی عمر 12 سال ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گلی سے گزرتے تو وہ دوڑ کر آ جاتے اور محبت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹ جاتے۔ کہنے لگے، حضور کوئی حکم ہے تو بتائیے، میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کی ہر بات مانوں۔ کوئی حکم ہے؟ حضور چھوٹے چھوٹے کام بتا دیا کرتے تھے کہ کسی دکان سے یہ لے آؤ، کسی بندے کو بلا لو وغیرہ وغیرہ، لیکن حضور ان کی غیر موجودگی میں ان کا ذکر بڑا کرتے تھے۔ لوگ کہتے ہیں وہ تو چھوٹے چھوٹے کام کرتا ہے اور حضور اس کا ذکر بڑا کرتے ہیں۔ تو حضور فرمانے لگے، کبھی تجربہ نہ کروائیں کہ وہ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، میں جو کہوں گا طلحہ تم وہ کرو گے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں بالکل آپ کا حکم مانوں گا۔ تو آپ نے کہا، برا طلحہ، جو اپنے باپ کی گردن کاٹ کے لے آؤ۔ تو وہ دوڑے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ مولا علی کی تلوار ان کے کندھے سے اتار کر دوڑے۔ حضور نے کہا، اسے پکڑ لو، نہیں تو یہ گردن بھی کاٹ لائے گا۔ بات یہ نہیں کہ وہ باپ کی گردن کٹوانا چاہتے تھے، بات عشق رسول کی تھی، عاشق رسول کی تھی۔ وہ جو غلام رسول تھا تو وہ انہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا عشق تھا کہ وہ کہتے تھے کہ ان کی ہر بات مانے۔ تو اللہ کی قدرت، جب تھوڑا وقت گزرا تو وہ برا طلحہ وہ بیمار ہو گئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 2 مرتبہ ان کی تیمارداری کرنے جاتے تھے۔ ایک شام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرانے بیٹھے اور ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور ان کے والد سے کچھ فرمایا تو برا بن مالک رونے لگے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب چلے گئے تو برا طلحہ نے فرمایا کہ والد محترم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ آج برا طلحہ تمہارا انتقال ہو جائے گا اور وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بلا لینا، میں جنازہ پڑھاؤں گا۔ ٹھنڈ پڑی تھی مدینے میں اور حضرت برا طلحہ نے اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھا اور کہا، ابا، میرے حضور کے دین کے مطابق جو فوت ہو جائے اسے جلدی دفن کرتے ہیں، تو آج رات کو جب میرا انتقال ہو جائے تو مجھے فوراً غسل دے کر دفن کر دینا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ بتانا۔ باپ نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہ بتائیں؟ کہنے لگے، رات کا وقت ہوگا، جن جگہوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گزر کر آنا ہے وہ یہودیوں کے محلے ہیں، ایسا نہ ہو کہ میرے جنازے کی وجہ سے کوئی یہودی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دے۔ یہ تھی نا اصل محبت، یہ تھی سچی محبت، یہ تھا عشق رسول۔ تو پھر اسی رات برا طلحہ انتقال فرما گئے اور ان کو رات کو ہی غسل دے کے دفن کر دیا گیا۔ صبح حضور جب تشریف لائے تو وہ محبوب نبی جن کو اللہ تعالیٰ نے غیب کے خزانے کی کنجیاں عطا کی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ نے مجھے رات کو بتایا کیوں نہیں؟ برا طلحہ انتقال فرما گئے ہیں تو میں خود ان کا جنازہ پڑھاتا۔ اور ان کا باپ عرض کرنے لگا کہ حضور، میرے لیے یہ سعادت کی بات تھی کہ آپ جنازہ پڑھاتے، لیکن اس میں میرے بیٹے نے کہا کہ میرے نبی کو بالکل نہ بلائیے گا، مجھے کفن دے کے، غسل دے کے، کفن دے کے مجھے رات کو ہی دفن کر دیجیے گا، کہ اس میں میرے نبی کو رات کو آنے میں تکلیف ہوگی، اور وہ جن راستوں سے آئیں گے وہ یہودیوں کے محلے میں ہے تو وہ ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچا دے۔ وہ آپ سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ تو کیسی کیسی محبتیں تھیں نا عاشق رسول کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مجھے اس کی قبر پر لے جاؤ۔ اب پیارے ویورز دیکھیے کہ ساری دنیا روضہ رسول پر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک غلام کی قبر پر، ایک عاشق کی قبر پر، سبحان اللہ، آپ ان کی قبر پر تشریف لے گئے اور وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انوکھی دعا فرمائی کہ یا اللہ، جب میرا برا طلحہ تجھ سے ملے نا تو اس سے مسکرا کے بات کرنا، یہ تیری شان کے لائق ہے۔ تو دیکھیے، یہ ہے
جانے عشق مصطفیٰ۔ کوئی دولت کے لیے جلتا ہے، کوئی اقتدار کے لیے جلتا ہے، یہ عشق مصطفیٰ کے لیے جلتا تھا، یہ عاشق رسول تھا۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اپنے نبی سے اسی طرح سچا عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔